अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। पहले दोस्तों, आज की मेरी वीडियो साउथ कोरिया में जो लोग E7 के लिए अभी अप्लाई करने जा रहे हैं या जो लोग अप्लाई करने का जहन बना रहे हैं, तो वो जो अपने पॉइंट की कैलकुलेट करते हैं उनमें 20 पॉइंट होते हैं उब और म्यून के। इस नए क्वार्टर के मुताबिक, इस नए शेड्यूल के मुताबिक वो पॉइंट आप किस तरीके से ले सकते हैं, ये टॉपिक है। पहले दोस्तों, आपके कम अज़ कम अगर 200 पॉइंट हैं, यानी कि टोटल पॉइंट में से, तो आप ये E7 वीज़े के लिए अप्लाई करने के अहल होते हैं, यानी कि आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो इन पॉइंट्स में 180 पॉइंट एक्स्ट्रा पॉइंट हैं, जबकि ये जो शेड्यूल इन्होंने बनाया था फिर उसे ख़त्म कर दिया था और दोबारा इसको जारी कर दिया है। तो जब इन्होंने बनाया था तो उस वक्त उनमें ये एक्स्ट्रा जो पॉइंट थे इनमें से उनमें शामिल नहीं थे, यानी कि आपके 200 पॉइंट उन पॉइंट्स में शामिल नहीं थे। लेकिन जो अब ये शेड्यूल अभी आया हुआ है, इस 2023 का जो आखिरी क्वार्टर है E7-4 का, इसमें उन्होंने अब ये भी यानी के साथ शामिल कर दें कि ये जो एक्स्ट्रा 180 पॉइंट हैं, तो वो आपके ये भी मिलाकर और बाकी आपकी तनख्वाह के, एज के और कोरियन लैंग्वेज के नंबर मिलाकर आपके 200 पॉइंट हैं, तो आप अप्लाई करने के अहल हो जाते हैं। तो इन जो 180 एक्स्ट्रा जो पॉइंट हैं उनमें जो चौथे नंबर पर पॉइंट आते हैं, जिन्हें इंगू, खमसो, छियोक या ओब, म्योन और खुन के जिन एरियो में आप लोग काम करते हैं वो भी पॉइंट शामिल हैं। जो इंगू खमसू जो होता है, जिन इलाकों में कोरिया में आबादी कम है इस वक्त, ये वो इलाके गिने जाते हैं। ओब, म्योन और खुन वो इलाके होते हैं, इनमें भी एक तरह से आबादी कम होती है। लेकिन जो आपकी आईडी कार्ड के बैग के ऊपर एड्रेस लिखा हुआ है, तो उसमें जब आपका जो सूबा और ज़िले के, सूबा और शहर सिटी के बाद जो आपका आगे जो बाकी जो आगे एड्रेस होता है उसके ऊपर अगर ओब, म्योन और खून का एड्रेस शो होता है, तो मतलब है कि आपका एरिया उसमें शामिल है। और इसके जो पॉइंट हैं, ये जो ओब और म्योन के और इसके जिन इलाकों में आबादी कम है, तो ये दोनों को मिलाकर टोटल इनके 20 पॉइंट हैं। तो इससे पहले जो कानून था उससे ये अब बिल्कुल मुख्तलिफ है। और अब इस जो 2023 के आखिरी क्वार्टर के मुताबिक जिन इलाकों में आबादी कम है और आप उन एरियाज़ में काम भी कर रहे हैं, और ओब या इसके अलावा आप ओब या म्योन या खून के इलाकों में काम कर रहे हैं, और आपको काम करते हुए वहां पर 3 साल का दौरानिया यानी कि वक्त हो चुका है, तो इसके आपको 20 पॉइंट मिलेंगे। अगर आपने 3 साल से कम काम किया है, 2.5 साल किया है या 2 साल किया है, तो फिर भी आपको ये पॉइंट नहीं मिलेंगे। या अगर आप ओब और म्योन का एरिया छोड़कर आप दूसरे एरिया में चले गए हैं और उसमें जो आपने पीछे काम किया था वो आपका 2 साल, 1 साल या 2.5 साल था, तो फिर भी आपको इस सूरत में ये पॉइंट नहीं मिल सकते हैं। आबादी कम वाले इलाके वो हैं जिनमें आप लोगों को पता होगा कि इस 2023 में जो लोग F2R वीज़े के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ये वो एरिया उसमें शामिल किए गए हैं। और ये एरिया कौन कौन से हैं, इसके ऊपर मैंने अपने पेज के ऊपर पोस्ट भी लगाई थी, लेकिन वीडियो नहीं बनाई थी। अगर आप कमेंट्स करेंगे कि ये एरिया कौन कौन से हैं, तो इसके ऊपर मैं तफसील से एक वीडियो भी बना दूंगा कि ये एरिया कौन कौन से हैं जहां पर कोरिया में आबादी कम है, जबकि ओब और म्योन पूरे कोरिया में बहुत ज़्यादा इलाके वगैरह मौजूद हैं। और उसके बाद अगर आप लोगों का इलाका आबादी कम वाला है और आप ओब और म्योन भी है, यानी कि दोनों चीज़ें आपकी उस एरिया में आबादी भी कम है और ओब, म्योन और खून का भी वो आपके एड्रेस में आता है, और आपको वहाँ पर काम करते हुए 3 साल भी हो गए हैं, तो आपको नंबर सिर्फ 20 पॉइंट ही मिलेंगे। अगर आप ओब और म्योन में करते हैं फिर भी आपको वही 20 पॉइंट मिलेंगे, और अगर आप आबादी कम वाले इलाके में करते हैं तो फिर भी आपको नंबर वो 20 ही मिलेंगे। यानी कि अलग-अलग इसके नंबर नहीं हैं, ये दोनों के एक ही नंबर हैं। यानी कि दोनों में से किसी एक में अगर आप काम करते हैं तो फिर भी आपको 20 मिलेंगे, और जिस जगह आप काम कर रहे हैं और ये दोनों एरिया उसमें लगते हैं या दोनों एरिया में ये वो शामिल है, तो फिर भी आपको इसके 20 पॉइंट मिलेंगे।
اور جو لوگ اب اور میون کے علاقوں میں جو لوگ کام کر رہے ہیں، اور یہ جو ان کا دورانیہ ہے، یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ کو اب اور میون اور خن کے ایریے میں کام کرتے ہوئے آخری 3 سال کا ٹائم ہونا لازمی نہیں ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر آپ کا جو ویزا ہے جیسے E9 کا پہلا 5 سال، اگلا 5 سال، تو اس دوران اگر آپ نے آخری 10 سالوں کے اندر آپ نے یہ ایریے تبدیل بھی کرتے رہے ہیں، جیسے آپ اوپ اور میون میں کام کیا ہے، پھر کمپنی چھوڑ کر کسی اور جگہ چلے گئے، پھر دوبارہ کمپنی چھوڑ کر اس ایریے میں چلے گئے، تو پھر بھی آپ کو اس کے پوائنٹ مل سکتے ہیں، لیکن اس کی ایک شرط یہ ہے کہ آپ کو اس ایریے میں کم از کم 1 سال کام کرنا اس ایریے میں آپ نے کم از کم 1 سال کام کیا ہوا ہو، تو پھر وہ آپ کا شمار ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نے 8-9 مہینے کام کیا ہے، یا آپ نے 1 سال 10 مہینے 8 مہینے کام کیا ہے، تو آپ کو 1 سال کے ہی جو ہے نا وہ پوائنٹ ملیں گے۔ یعنی کہ اگر آپ 8-9 مہینے کام کیا ہے تو پھر آپ کو اس کے پوائنٹ نہیں ملیں گے۔ آپ نے 1 سال کسی ایریے میں کام کیا، پھر آپ دوسرے میں چلے گئے، وہ بھی اب اور میون تھا، اور آپ نے 2 سال کام کیا، اور جہاں پر ابھی آپ اب اور میون کے ایریے میں کام کر رہے ہیں، یا آپ کسی اور ایریے میں کام کر رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے 2 سال کام کیا تھا فلانے ایریے میں، تو آپ کو پھر بھی اس کے پوائنٹ نہیں ملیں گے۔ اس کی یہی بیسک شرط ہے کہ آپ نے 3 سال کام کیا ہوگا، تو پھر ہی آپ کو یہ 20 پوائنٹ مل سکیں گے۔ تو اس کے علاوہ جو دوست یہ اس کے لیے جب آپ یہ 20 پوائنٹ لیں گے، تو جو آپ اپنا چھپ سوپیو جس کے اوپر آپ اپنا پوائنٹ لکھتے ہیں، تو اس میں بھی یہ اس کی ایک آپشن ہوتی ہے کہ آپ اس میں اپنا وہ جو اب اور میون کا ایریا ہے اس کا آپ ڈیٹیل وغیرہ لکھیں۔ تو اس کے لیے آپ کے پاس کچھ ثبوت تو نہیں ہوگا کہ آپ نے کیا کیا ہے، تو اس کے لیے آپ کو کوریا میں رہتے ہوئے جو لوگ کوریا میں E9 ورک ویزے پہ آتے ہیں اور اپنی جو پاکستانی ID EPS کی بنا کے آتی ہیں وہ اور ہوتی ہے، جب آپ یہاں کوریا آ جاتے ہیں تو آپ کو اپنے ID کارڈ کے اوپر یہاں پر EPS کی نئی ID بنانی ہوتی ہے، جس کے اوپر آپ کا تیزی کام وغیرہ بھی شو ہوتا ہے۔ تو وہیں آپ اپنی ID اور پاسورڈ لگا کر آپ اپنا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ، جس سے کیونگ سو بھی کہتے ہیں، آپ اسی کو پرنٹ آؤٹ خود بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس ویب سائٹ سے پرنٹ آؤٹ کرتے ہوئے اس کا سافٹ ویئر کسی اور طرح کا جو کہ بندہ خود کرنا چاہے تو بہت مشکل ہوتا ہے۔ اگر آپ کر لیتے ہیں تو اچھی بات ہے، اور اگر آپ نہیں کر سکتے تو آپ اختر شاہ کو اس نیچے دیے گئے نمبر پر کال کریں گے، تو وہ آپ کا ID اور پاسورڈ لے کر آپ کو وہ جو آپ کا ایکسپیرینس ہے کوریا میں وہ آپ کو ڈیٹیل نکال کر فیکس میل یا آپ کو پکچر بنا کے بھیج دیں گے۔ تو آپ اسی پیپر کو جب آپ آن لائن اپلائی کریں گے E7 کے لیے 20 دسمبر 2023 سے پہلے، تو آپ وہاں یہ آپ اس کے ساتھ اٹیچ کریں گے، تو یہ جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے کیونگ ہاگن سو یا کیونگ سو، تو اس میں آپ کی پورے کوریا کی ڈیٹیل آ جاتی ہے کہ آپ نے کوریا میں کہاں کہاں کام کیا ہے۔ تو پھر اس حساب سے وہ جو ویزا دینے والے ہوتے ہیں وہ چیک کر لیں گے کہ آپ نے یہ جو 20 پوائنٹ اب اور میون کے لگائے ہوئے ہیں تو آپ کے یہ بنتے ہیں یا آپ کے نہیں بنتے۔ تو اس طرح پرنٹ آؤٹ کریں گے تو یہ آسانی سے ہو جاتا ہے۔ کوئی آپ کو مشکل ہو تو میرے ساتھ بھی رابطہ کیجیے گا، تو میں بھی آپ کو اس کے بارے میں مزید ڈیٹیل بتا دوں گا۔ اور اس پوائنٹ کے بارے میں اگر آپ نے مزید معلومات لینی ہے تو آپ 1345 پر بھی کال کر کے ان سے بھی معلومات لے سکتے ہیں۔ جو لوگ اب میون اور خون کے ایریے میں یا لوگ جن علاقوں میں آبادی کم ہے ان ایریے میں کام کر رہے ہیں، تو ان ایریوز میں جو لوگ ویزا تبدیل کرتے ہیں اور کمپنی کی جو شرطیں وغیرہ ہوتی ہیں کہ کتنے ورکر ہوں، تو اس میں بھی بہت زیادہ ریلیکسیشن ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں اس ٹاپک پہ بناؤں گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اگر آپ کو ویڈیو نئی اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور کمنٹس لازمی کیجیے۔